व्यूअर्स, वेरी वार्म वेलकम दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने आज ये ऐलान कर दिया है कि बेसिकली ये जो जलसे जुलूस हैं और ये तमाम चीज़ें इन पे पाबंदी है, क्योंकि कोरोना जो है वो पाकिस्तान में बहुत हद तक फैल चुका हुआ है और इसकी मज़ीद शिद्दत जो है वो जारी और सारी है, उसके हमले जो है वो जारी हैं। प्राइम मिनिस्टर ने ये भी बताया कि किस तरह उनकी गवर्नमेंट ने जो कब्ज़ा ग्रुपों से निजात दिलाई है लाहौर को, और CCPO लाहौर, एक इंटरव्यू में प्राइम मिनिस्टर ने पहले बताया था कि CCPO लाहौर को लगाने की वजह ये थी कि उनके बहनोई जो थे उनका मामला लटका हुआ था, कब्ज़ा माफिया को धमकी देता था और पंजाब पुलिस कुछ कर नहीं पा रही थी। तो CCPO लाहौर ने ये उनको, जब CCPO लाहौर वो नहीं थे, प्राइम मिनिस्टर को ये वादा किया, उनको यकीन दहानी कराई कि वो उनके बहनोई का भी जगह जो है उसको छुड़वाएंगे और कब्ज़ा माफिया को भी लाहौर में ख़त्म कराएंगे। तो आज बड़ी कामयाबी का दिन था। लाहौर के दौरे पे थे प्राइम मिनिस्टर, चौधरी शुजात साहब से भी मिले और उनसे मामला ठीक करने की कोशिश की। उन्होंने कहा क्या, ज़रा ये सुन लीजिए। पाकिस्तान में PDM की तहरीक जो है वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। उस तनाजुर में जो है ये जो बहस जिसको होना ही नहीं चाहिए था, यानी कोरोना के दौरान मजमे, वो बहस जिसको इन फर्स्ट प्लेस होना नहीं चाहिए था, अपोजिशन को गवर्नमेंट का साथ देना चाहिए था और अब जलसों को मौखर कर देना चाहिए था, लेकिन क्योंकि अपोजिशन बज़िद है कि वो पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि वो तो अपने हिसाब से स्केड्यूल बना चुके हैं। ये 2-3 जलसे होंगे, मुल्तान का, लाहौर का, उसके बाद गवर्नमेंट जाएगी घर और इलेक्शन होंगे और वो पावर में आ जाएंगे। प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा, जरा सुन लें। लोगों की जानों को खतरे में डाल रहे हैं। ये कोई फायदा नहीं होना है जलसे जुलूस से, कोई किसी को NRO नहीं मिलने लगा। हम बिल्कुल इसकी इजाजत नहीं देंगे। सारे बड़े बड़े कब्जा ग्रुप के पीछे जा रहे हैं। अभी आपको लाहौर के कब्जा ग्रुप की चीखों की आवाजें सुनेंगे। ये सारे मिले हुए थे कब्जा ग्रुप्स को, पॉलिटिकल पार्टीज इनको बैक कर रही थी, ये उनके लिए पैसे इकट्ठे करके देते थे, ये उनके जलसे कराते थे, उनको इलेक्शन में पैसे देते थे। कोई एडमिनिस्ट्रेशन उनको हाथ नहीं लगाती थी। कई पॉलिटिशियंस ने अरबों रुपए की जमीनों के ऊपर प्लाजे बनाए हुए हैं। इन सब के पीछे हम जा रहे हैं। आप देखेंगे बहुत बड़ा एक्शन होने वाला है इनके ऊपर। सबसे बड़ी जो कामयाबी हमारी हुकूमत की है वो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी है। जिधर आज पाकिस्तान खड़ा है, पिछले 50 साल में बता दें कि पाकिस्तान की ये स्टैंडिंग थी। हमारा तुर्की से अच्छे ताल्लुकात हैं, हमारे ईरान से अच्छे ताल्लुकात हैं, सऊदी अरेबिया से हैं, UAE से हैं। राइट। परवशा खान साहिबा, मलिका बुखारी साहब और मियाँ जावेद लतीफ़ साहब। परवशा खान साहिबा, प्राइम मिनिस्टर ने कहा फॉरेन पॉलिसी भी तो बाद में बात कर लेंगे, कामयाब तरीन है वो कह रहे हैं पाकिस्तान की तारीख की, लेकिन वो आप कह रहे हैं आपको जलसे नहीं करने देंगे और ये अवाम की उसमें कर रहे हैं इंटरेस्ट के अंदर, जो नून लीग की अवाम भी है, पीपल्स पार्टी की अवाम भी है, PDM की अवाम है। तो आप मान जाए प्राइम मिनिस्टर की बात। बहुत शुक्रिया कामरान शाहिद साहब। बात यह है कि ये तो देख लेंगे कौन जलसे नहीं करने देता और कौन रोकता है। ये फ़ैसला हो जाएगा अभी चंद दिनों में। बहरहाल अभी तक जो अपोजिशन है वो PDM अपने जलसों पर बिल्कुल कायम दाइम है और जो स्केड्यूल दिया गया है उसी के मुताबिक पूरे पाकिस्तान में जलसे होंगे। दूसरी बात यह है कि जिस शहर में अभी मैं बैठी हूँ, आप बैठे हैं जी, आप ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि क्या आपको सड़कों पर, चौराहों पर, बाज़ारों में कोई SOP नाम की चीज़ नज़र आती है? क्या आपको नहीं पता कि रोज़ाना हज़ारों के मजमे की शादियाँ होती हैं जहाँ ऐसा लगता है कि यहाँ कोई वबा है ही नहीं? क्या आपने नहीं देखा कि इसी शहर में लाखों के मजमे का एक जनाजा हुआ तो वहाँ कोई किसी की ज़रूरत हुई किसी पे हाथ डालने की? आज गिलानी साहब के बेटे को मुल्तान में अरेस्ट किया गया है और इसी जलसे की आड़ में। लिहाजा इस वक्त इनको इन जलसों की आड़ में वो जो ये करते रहते हैं वो करने का मौका मिल रहा है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि जलसा कहीं भी जो है वो मौखर होगा या कोई पीछे हटेगा। अगर इनके जलसों की बात करें तो अभी कुछ दिन पहले आपकी अपनी इनकी मुआविन ने सियालकोट में किया, अच्छा जी, फिर इनके वज़ीरों ने किया, गंडापुर साहब ने किया, वो दूसरे जो हैं वो क्या जिन्होंने PGDC से मुलाजिम निकालते, जुल्फ़ी बुखारी ने किया। बात यह है कि ये तमाम मुनाफ़क़त जो है इसका एंड होना चाहिए। जो जलसे में आएगा उसको इल्म होगा कि वबा भी है, बीमारी भी है, लोग पागल नहीं हैं, और अगर लोग ये समझेंगे कि इन जलसों में जाना उनकी बका के लिए जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है, और जो मौत है वो तो आपको पता है बेरोज़गारी, भूख और गुर्बत और महंगाई से भी है, और उसमें तो कोई बचत नहीं। कोरोना तो फिर शायद कुछ आपको थोड़ा बहुत चांस दे देता है, लेकिन यह है कि इसकी आड़ में अगर NRO मांगा जा रहा है PDM से तो वो NRO नहीं मिलेगा और हर जलसा अपने वक्त के मुताबिक होगा। इन्होंने जितनी गिरफ्तारियां करनी है ये कर लें। आप ये कह रही हैं कि जो आज आपने ये बात की, अब इस आप ये दूसरी बात कामरान, अगर तो पूरे मुल्क में लॉकडाउन लगता है, बाकी सब सनतें खुली हैं, बाज़ार खुले हैं, हर कारोबार खुला है,
तो अगर जलसे सिर्फ पीडीएम के जलसों कोरोना सिर्फ पीडीएम के जलसों में ही आ रहा है, बाकी सब जगह कोरोना जाने से क्या हाथ उठा चुका है। और अगर पूरे मुल्क में लॉकडाउन लगता है तो फिर ये लगाएं, फिर हम भी सोचेंगे कि जलसा ना करें। अगर लॉकडाउन लगता है पूरे मुल्क में, कर्फ्यू लगता है, अगर इतनी शिद्दत है तो फिर आपको इनकलाबी इक़दाम उठाने पड़ेंगे। लेकिन दूसरी बात यह है कि पिछले मार्च से अब हम दोबारा मार्च की तरफ आ रहे हैं, जब ये पहली दफ़ा आया। ज़रा ये भी पता कर लें कि आज तक इन्होंने कितनी क्या हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ बनाई इस वबा के लिए। इनको इल्म था कि दूसरी लहर भी आनी है, ये ख़ुद कहते थे। कोई एक हस्पताल का नाम पूछें जो बताया इन्होंने बनाया, कोई एक ऐसी ट्रेनिंग बताएं जो कोई इंटरनेशनल एक्सपर्ट से इन्होंने हेल्थ केयर वर्कर्स को और डॉक्टर्स को जो फ्रंट लाइन पे हैं उनके लिए कोई की हो, कुछ बता दें हेल्थ पॉलिसी का, सिवाय डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा के जो मास्क लेके पता नहीं कहाँ गए, उनके ऊपर वो इंक्वायरी का क्या हुआ। अब इन्होंने अपना एक ज़ाती मुलाजिम फैसल सुल्तान लाकर बिठा दिया है, जिसके बाद जिनको इन्होंने तमाम 21-22 करोड़ आवाम की सौंप दी है ये हेल्थ। ये पूछिए कि इन मामलात के लिए चाहे पीटीवी हो, चाहे हेल्थ पॉलिसी हो और फॉरेन पॉलिसी पे क्या बात है। ये बात वैसे मैं इससे एग्री करती हूँ कि आज जहाँ पाकिस्तान खड़ा है, पूरे 70 साल में पाकिस्तान वहाँ खड़ा नहीं हुआ। आज कश्मीर जा चुका है। ईरान और सऊदी अरेबिया पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं, आपको वोट नहीं किया उन्होंने। ईरान और सऊदी अरेबिया में आपका कश्मीर डे नहीं बन सका। ये है आपकी फॉरेन पॉलिसी की कामयाबी। आज हम जहाँ खड़े हैं, वी आर फ्रेंडलेस, वी आर होपलेस, और हमारे साथ कोई खड़े होने को तैयार नहीं है। जो आपका सीपेक था गेम चेंजर, कितने कमर्शियल जोन्स, क्या बना है आज उसका, आप बता दीजिए क्या बना। आज हम कहाँ खड़े हैं, हमारी जीडीपी ग्रोथ क्या है। सिर्फ एक चीज़ पर जो हमें सुनाई दे रहा है और पढ़े पढ़ाए तोते जो रट रहे हैं और बोल रहे हैं मंत्र, वो है कि इसराइल को तस्लीम कर लो, इसराइल को तस्लीम कर लो। लिहाजा ये इनकी अगर कोई माइलस्टोन है तो आप इसको ये करार दे सकते हैं। लेकिन आज वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे परवेश साहिबा, प्राइम मिनिस्टर ने बड़े आज स्ट्रेटजी डे मनाया गया है, पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया गया है और प्राइम मिनिस्टर ने बताया कि उन्होंने किस तरह काबू पाया है दुनिया में जो बड़े बड़े मालिक काबू नहीं पा सके, स्मार्ट लॉकडाउन के जरिए। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है कामरान, फिर तो बहुत अच्छा है, फिर तो कोई मसला ही नहीं। अगर मामला इनके काबू में है और इतनी दुनिया, लेकिन वो जलसों से प्रॉब्लम हो गई है, जलसों से बढ़ेगी। न्यूयॉर्क का मेयर चल रहा है पता नहीं कहाँ। नहीं जलसों से नहीं, जब सब पूरा पाकिस्तान खुला है, दुनिया हमें जो है शाबाश दे रही है, फिर किस बात का रोना है। फिर तो आप अगर फिर तो आप ये कहें तो फिर आप एनआरओ मांग रहे हैं, फिर तो ये मिन्ते माफिया तरले जो हैं अब नहीं चल सकते। मलिका साहिबा, क्या आप लोग घबराए में पीडीएम जलसों से, इसलिए ये मुनाफिकत की सियासत कर रही है गवर्नमेंट बकौल अपोजिशन के? जी थैंक यू कामरान। देखिए कामरान, पहली बात तो ये कि हम तो सोच रहे थे कि आप अपने प्रोग्राम के तवस्सुल से अपोजिशन रहनुमाओं के इस रवैये की मज़म्मत करेंगे, क्योंकि मैंने आपके प्रोग्राम में जब कोरोना की पहली लहर थी मैंने शमूलियत की थी, मेरे पास ये एजाज़ हासिल था कि आपसे कोरोना की वबा पर बात करूँ, और आपने हुकूमत की स्मार्ट लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी के ऊपर हमारी मज़म्मत की थी। हमारी मज़म्मत की थी और आपने कहा था कि हमें एक कंप्लीट लॉकडाउन करना चाहिए। देखिए जो बातें पलवशा कर रही थी और अब हमारे दूसरे रहनुमा भी करेंगे, इनकी इन बातों से ये जाहिर होता है कि इनका अशराफिया का माइंड सेट है, इनकी ज़ातियात से बालातर कुछ भी नहीं है। ये वही अवामी नुमाइंदे हैं जो पिछली वबा की पहली लहर में कहते थे हाथ जोड़कर कि अगर आपने लॉकडाउन नहीं किया तो पाकिस्तान और सिंध की आवाम जो है उनकी जान को नुकसान होगा। अब यही अवामी नुमाइंदे अपने कौमी फरीज़े से तजावुज़ कर रहे हैं, इनकार कर रहे हैं, पार्लिमानी कमेटी में नहीं जाते और आवाम को मदऊ कर रहे हैं कि आप आइए मुल्तान के जलसे के अंदर पार्टिसिपेट कीजिए, वहाँ पे आप आकर उसके अंदर शमूलियत कीजिए। मुल्तान के अंदर कामरान 78% पेशेंट्स जो आईसीयू वार्ड में हैं वो कोरोना की वबा की वजह से है। तो इसका मतलब ये है कि इनकी जानो माल की तहफ़्फ़ुज़, आवाम की जानो माल की जो तहफ़्फ़ुज़ है वो इनकी जिम्मेदारी नहीं है। और अपनी जो बेटी की शादी है, अपनी बेटी की जो मंगनी है, उसके अंदर कहते हैं कि अगर आप हमारे घर आएंगे तो ज़रूर आप आइएगा एक कोविड नेगेटिव टेस्ट लेकर। ये तो इनकी ज़ातियात की सियासत है कि इनकी जान अहम है, इनके घर वालों की जान अहम है, लेकिन पाकिस्तान का जो आम आदमी है, जो गरीब मुतवस्सित तबके से रहने वाला आदमी है, उसकी जो जान है उसकी जान अहम नहीं है। तो हम इनके रवैये की मज़म्मत करते हैं, इनके इक़दामात की मज़म्मत करते हैं और आवाम को बताना चाहते हैं कि ये अवामी नुमाइंदे हैं। साहिबा, आप इनको कानूनी तरीके से रोकना चाहेंगे? ये तो मुल्तान जलसे कर रहे हैं, आप लोगों ने आज गिरफ्तार कर लिया साबिक प्राइम मिनिस्टर मूसा गिलानी, उनके बेटे यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे मूसा गिलानी को लोग समझ इसलिए किया गया ताकि मुल्तान का जलसा फ्लॉप हो। तो मतलब ये टैक्टिक भी जो रियासती हथकंडे, ये भी तो एक फाशिज्म ही है ना, एक बात। दूसरी बात ये कि आपके पास अब तो अगर लीगल डोमेन है तो लीगल तरीके से रोकेंगे आप
کیا کورٹ کے ذریعے اپروول لیں گے یا ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے ایگزیکٹو مشینری کے ذریعے ان جلسوں کو روکیں گے؟ جلسے تو یہ کر رہے ہیں تو کریں گے کیا آپ لوگ؟ یہ طریقہ تو خیر صحیح نہیں ہے ان کو صاحبزادے کو گرفتار کیا، لیکن لیگل طریقہ کیا ہے جو آپ کریں گے؟ نہیں کامران، نہیں دیکھیں کامران، پہلی بات تو یہ کہ لیگل جو ایشو ہے اس کے اوپر واضح ہو چکی ہیں چیزیں کہ آئین کی خلاف ورزی ہے، پاکستان کی عوام کو نقصان پہنچانا پاکستان کے آئین کی خلاف ورزی ہے۔ یہ وہ عوامی نمائندے ہیں جنہوں نے آئین کے اوپر حلف اٹھایا ہے کہ آپ کی جان کی حفاظت کریں گے۔ اس کے علاوہ ایس او پی کی گائیڈ لائنز کی وائلیشن پاکستان کے قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی کہہ چکے ہیں، وہ اپنے عدالتی فیصلے میں درج کر چکے ہیں کہ اگر آپ نے اجتماعوں کے اندر شمولیت کی تو وہ اس کی توثیق کر چکے ہیں کہ ان کو اس کے اوپر پابندی ہونی چاہیے۔ تو عدالت کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے، آئین کی خلاف ورزی ہے، قانون کی خلاف ورزی ہے، تو یہ کیسے جمہوریت کے علم بردار ہیں جو کسی بھی نظام کو نہیں مانتے اور عوام کی جان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں؟ جہاں تک ہمارے اقدامات کی بات ہے، دیکھیں ہم نے انہیں ایک وے فارورڈ آج دیا تھا۔ ہم نے کہا تھا کہ ہم سب عوامی نمائندے ہیں، ہم سب عوام کو جواب دیں۔ آپ آئیے پارلیمان کی جو کرونا کی کمیٹی ہے کووڈ-19 کی، اس کے اندر شمولیت کیجئے، ہمارے ساتھ ایک اتفاق رائے پیدا کیجئے۔ پتہ میرا شبیر فراز کی پریس کانفرنس سنی ہے، نہیں ہے بات یہ ہے کہ آپ کی پارلیمنٹ پریکٹیکلی ڈیفنکٹ ہو چکی ہوئی ہے، اس کے اندر آپ کا بھی رول ہے اور ان کا بھی رول ہے۔ آپ کا جتنا پارلیمنٹری سسٹم نہیں دیکھیں نا، پارلیمنٹ میں نہ پرائم منسٹر جاتے ہیں، اگر کوئی بات شروع ہوتی ہے تو مراد سید کھڑے ہو کے ان کو ذاتیات میں ان کے اتراتے ہیں، تو وہاں تو کوئی جائز بات ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ تو پاکستان کے عوام پہ برڈن ہے پاکستان کی پارلیمنٹ۔ نہیں، میں آپ کی بات سے بالکل بھی اگری نہیں کرتی۔ آپ اگری نہ کریں لیکن دلائل تو دینا اس پہ۔ دیکھیں پارلیمان ڈیفنکٹ نہیں ہے، پارلیمان مضبوط ہے۔ پارلیمان کے اندر جو عوامی نمائندے ہیں ان کو اپنی کرپشن اور ذاتیات سے بالا تر کچھ نہیں نظر آتا، اسی لیے وہ کرونا کے ایشو کے اوپر بھی اپنی ذاتیات کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ملکہ صاحبہ مجھے ایک بات بتائیے، اس سے پہلے میں جاوید لطیف صاحب کے پاس جاؤں، میری عرض سنیے۔ آپ الیکٹڈ نمائندوں کو کرپٹ کہہ رہی ہیں، حالانکہ ہمارے پاس کوئی پروف نہیں ہے کہ یہ کرپٹ ہے، تو جب آپ خود اتنا بے وقت سمجھتی ہیں، چاہے وہ اپوزیشن کے نمائندے ہیں بٹ دے آر دا پارٹ آف دا پارلیمنٹ، تو اگر آپ ان کو بھی سمجھنی ہے وہ کرپٹ ہیں، وہ غلط لوگ ہیں، تو یہ عوام بھی کرپٹ ہے جنہوں نے ان کو الیکٹ کر کے بھیجا ہے۔ مجھے سمجھائے نا پھر کس طرح آگے چلیں گے ہم؟ پھر کس طرح یہ تو جو آپ کے ساتھ ہیں وہ سب صحیح ہیں، یہ سارے کرپٹ ہیں؟ تبھی تو میں کہہ رہا ہوں پارلیمنٹ نہیں چل رہی۔ آپ ان کو ہاتھ لگانے کو ملانے کو تیار نہیں ہیں ان سے، یہ کرپٹ ہیں، یہ برے لوگ ہیں، یعنی آدھی پارلیمنٹ تو بری ہوگی نا بس۔ ہم نے یہ نہیں کہا، ہم کہتے ہیں کہ ان کی لیڈرشپ کے اوپر سن لیجیے، آپ نے سوال پوچھا اس کا جواب سنیے، اتنا تحمل پیدا کیجئے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ ہم کہتے ہیں کہ عوامی نمائندوں کے اوپر نیب کے کیسز ہیں، عوامی نمائندوں کے اوپر نیب کے کیسز ہیں، دستاویزات ہیں جو کہتے ہیں کہ 500 ٹرانزیکشنز کے تھرو 3 ارب روپے آپ کے اکاؤنٹ کے اندر آئے۔ عوامی نمائندوں کے جو لیڈر ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے، ان کو اعلیٰ عدالت کہہ چکے ہیں کہ وہ نااہل ہیں۔ تو ہم کہتے ہیں آپ پارلیمان میں آئیں، پارلیمان میں عوامی ایشوز کے اوپر بات کیجئے، کرونا کی لڑائی کے اوپر بات کیجئے، عوام کے تحفظ کی بات کیجئے۔ ٹھیک ہے جی، آپ کا پوائنٹ آ گیا، پروڈکشن آرڈرز اور اپنی ذاتیات کے اوپر بات۔ ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ میں آپ کو سارے پینلسٹ کو مشورہ دوں گا کہ نیب کے اوپر نا گورنر جو مقصی تھے نا، میں نے بھی ان کو ایک دفعہ انٹرویو کیا تھا، ان کا ایک اور انٹرویو وہ بھی سن لیجیے گا، وہ بتائیں گے پاکستان میں کرپشن اصل میں کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وہ بھی نیب زدہ تھے اور اس کے بعد گورنر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، کس طرح بنے، یہ ذرا ان سے جاننے کی کوشش ہے پاکستان میں نیب اور کرپشن کے لاز کیا کرتے کیا ہے۔ میاں جاوید لطیف صاحب، اصل تو اینمی آف دا اسٹیٹ آپ ہیں جو اس کرونا کے برے ماحول کے اندر، ملیکہ بخاری صاحبہ کی ہر بات سے میں ڈس ایگری کروں لیکن اس بات سے ایگری کرنا پڑے گا ان کی اور پرائم منسٹر کی، اس برے ترین ویو کے اندر بھی جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں عمران خان اتنا امپورٹنٹ ہے، عمران خان کا جانا اتنا امپورٹنٹ ہے، عمران خان کی گورنمنٹ کو اڑا دینا اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اپنے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ لا کے کرونا لگوائیں گے، یہ بھی تو زیادتی ہے۔ ہاں کامران شاہد صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت وقت کے قول و فعل میں تضاد ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جس ملک کے اندر جمہوری روایات کو اپنانے والوں کو کہا جائے کہ یہ مکمکہ ہے، اور جہاں طاقتور لوگ جو ہیں ان کے گٹھ جوڑ کو ایک پیج کہا جائے، اس ریاست میں کیا قانون آئین کی عملداری ممکن ہو سکتی ہے؟ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ اس حکومت نے پچھلے ہفتے کو میلاد مصطفیٰ کے حوالے سے ایک سرکاری طور پر منایا، جو کہ بہت اچھی بات ہے، سب خوش ہیں اس سے، مگر مجھے یہ بتائیں کہ الحمرا کلچر جو ہال ہے فورٹس اسٹیڈیم میں یا قذافی اسٹیڈیم میں تو وہاں صبح 11 بجے لاہور ڈویژن کے اساتذہ، سٹاف سب کو بلایا گیا
اور ارینج انہوں نے کیا تھا، وہاں سی ایم نے جانا تھا کوئی 2500 کے قریب لوگوں کا، مگر وہاں آ گئے کوئی 10,000 کے قریب لوگ، 2500 کو اندر داخل ہونے دیا گیا اور 7,000 باہر بیٹھے رہے. اور یہ صبح 11 بجے سے لے کر شام 6 بجے سی ایم صاحب تشریف لائے فیصل آباد سے، اور اس کے بعد انہوں نے ایڈریس کیا. مجھے یہ بتائیں کہ یہاں کوئی ایس او پیز تھے؟ اور دوسرا مجھے یہ بتا دیں کہ کیا فیصل آباد میں خود عمران خان صاحب تشریف لے کے گئے؟ سینکڑوں لوگ وہاں اکٹھے نہیں تھے. گجرانوالا آپ نے دیکھ لیا. حافظ آباد میں عمران خان صاحب نے جو سرکاری اسکولوں کو چھٹی کروا کے اپنا اسٹیڈیم کا جلسہ بھرا، وہ کسی کو یاد نہیں ہے. اس کے باوجود میں یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ کہتے ہیں کہ این آر او. مجھے آج کامران شاہد صاحب کو یہ بتائے کہ ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب جو تھے، اس وقت کہا جاتا تھا پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کہ WHO کی طرف سے اربوں کا سامان آیا ہے، دنیا سے ہمیں بڑی کیش امداد ملی ہے. آج میں پوچھتا ہوں کہ وہ اربوں روپیہ لگا کہاں پہ ہے اور وہ سامان کدھر ہے، اور ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کہاں ہیں؟ اسی طرح آپ مجھے یہ بھی پوچھنے کی اجازت دیں، بڑی کرپشن کا ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ این آر او مانگتے ہیں، یہ لٹیرے ہیں، ڈاکو چور ہیں. تو پھر مجھے یہ پوچھنے کی اجازت دیں نا کہ LNG پر 150 ارب کا جو نقصان انہوں نے اپنی نالائکیوں کی وجہ سے کیا ہے، چینی آٹے کی قیمت جو لوگوں کی جیب سے 405 ارب روپیہ میاں صاحب مجھے آپ ایک بات بتائیں، آپ اس بات میں خوش نہیں ہیں کہ آج جس شہر میں آپ اور میں بیٹھے ہوئے ہیں، پرویز شاہ بھی بیٹھی ہوئی لاہور میں، وہاں پرائم منسٹر بتا رہے ہیں قبضہ مافیا سے بھی نجات مل رہی ہے. قبضہ مافیا وہ ہے جو آپ جیسے لوگوں کے جلسوں کو سپانسر کیا کرتا تھا، صرف ان کے خاندان کو. اچھا جی، یہ میاں صاحب کے بعد پھر پرویز شاہ آپ کے پاس آؤں گا. اگر میں یہ بھی بات مان لوں تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ آج جو وہ بات کر رہے تھے ان کے ارد گرد کھڑے کون تھے؟ مجھے آج بتائیں کہ جہانگیر ترین کے حوالے سے بڑا یہ کریڈٹ لیتے تھے کہ جناب 70 سالوں میں کسی حکومت نے جو انسپیکشن نہیں کروائی، اور آج ہم دیکھیں کہ ہم نے ایک رپورٹ پبلک کر دی ہے. اس وقت کریڈٹ لیتے تھے. آج جہانگیر ترین صاحب پاکستان کے اندر ہیں، آج کوئی پوچھنے والا این آر او پھر کون سا ہوتا ہے؟ پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب فرماتے ہیں کہ جناب دیکھیں ایک سی پی او کو لا کر میں نے قبضہ مافیا سے جان چھڑا دی، ایک میسج دے دیا، ایک پیغام دے دیا. تو پھر ان کے ارد گرد خسرو بختیار اور پنجاب کے وزیر جو کھڑے تھے. لیکن میاں صاحب وہ ساری باتیں ٹھیک ہے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں ان کی ساری باتیں غلط تھی جو انہوں نے مجمع بلائے، انہوں نے فیصل آباد میں لوگوں کو بلایا. تو آپ تو وہ غلطی نہ دہرائیں، آپ تو ان مجموعوں سے اختلاف کریں. ہم عوامی نمائندے ہیں کامران شاہد صاحب، ہم لوگوں کے ووٹوں سے آئے ہیں. اگر عوام کی آواز آج نہیں بنیں گے ہمیں کوئی حق اصل نہیں ہے کہ ہم عوامی نمائندے کہہ لیں. مجھے یہ بتائیں کہ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، لوگ بے روزگاری سے مر رہے ہیں، لوگ چینی آٹے کے ریٹ پوچھ رہے ہیں. لوگوں سے پوچھیں کہ مہینے کے بعد جب گیس بجلی کا بل آتا ہے وہ غش کھا کے کس طرح گرتے ہیں. پھر مجھے یہ بتائیں کہ کیا لوگوں کو میاں صاحب مجھے آپ یہ بتائیں، چلے ساری بات چھوڑیں، آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ ان جلسوں سے کیا نکال لیں گے؟ جلسوں سے تو گورنمنٹ نہیں جائے گی، نہ پاکستان میں کبھی گئی ہے. میں بتاتا ہوں آپ کو کامران جی. ہوتا یہ تھا کہ 70 سالوں میں کوئی بھی اپوزیشن حکومت وقت کے خلاف احتجاج کرتی تھی، لوگ جلسے جلوس کرتے تھے، یقیناً اس سے حکومتیں گرا نہیں کرتی. مگر آج جو کچھ ہو رہا ہے اس میں کسان، اس میں وکلا، اس میں ٹرانسپورٹر، اس میں تاجر، اس میں سرکاری غیر سرکاری ملازم، ساری دنیا شامل ہو رہی ہے. اگلے دنوں میں آپ دیکھیں گے ساری دنیا کی ڈیمانڈ ہے کہ خدا کے لیے یہ مسلط کردہ جو شخص ہے اس سے جان چھڑائی جائے. آپ یہ کہہ رہے ہیں، چلیں یہ تو آپ کی بات آ گئی ہے تو آپ دیکھیں گے جب ہوگا. ابھی تک تو خیر جلسے کر رہے ہیں. پرویز صاحبہ اس سے پہلے بریک لوں، کوئکلی ذرا اس بات کو جواب دے دیں کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ بختاور صاحبہ کی جو منگنی ہے اس میں تو آپ نے لکھا ہوا ہے کہ جو گیسٹ ہے کووڈ ٹیسٹ کرا کے آئے، لیکن جلسوں کے لیے جہاں عوام کی زندگی خطرے ہیں وہاں پہ آپ یہ اصول بھول گئے. تو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں یہ. تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ کسی کی بیٹی کے منگنی پہ ان لوگوں کو کیا تکلیف ہے. مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ لوگوں کے ذاتی معاملوں میں ٹانگ اڑانے کی ان کو کیا تکلیف ہے. اگر میں نے ذاتی معاملات میں بات شروع کی تو پھر آپ کو پتہ ہے کسی اور کانٹیننٹ سے میں شروع ہوں گی اور پھر یہاں تک آؤں گی تو بات لمبی ہو جائے گی، لہٰذا اس بات کو میں اگنور کرتی ہوں. لیکن میں یہ ضرور آپ کو بتاؤں گی کہ امریکہ میں پورا الیکشن ہوا ہے، ادھر بھی یہی وائرس ہے اور یہ وائرس وہاں ریلیز بھی ہوئی ہیں،
वहाँ वोटिंग भी पूरी अमेरिका ने एक शफाक आदमी से अपनी जान छुड़वाई है, हम भी यही करेंगे। और दूसरी बात मैं आपको ये भी बताऊं कि इनके जलसे जुलूसों में जो बातें अभी मियाँ साहब ने की, इनके जलसे जुलूस सब जायज़ हैं क्योंकि वहाँ कोरोना हाथ मुँह धोकर जाता है और बाकी जगहों पे कोरोना ऐसे ही चला जाता है। लिहाजा इनकी जो कह रहे थे ना चीखने की आवाज़ें तो इनसे आ रही हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कामरान, ये यही रट्टा लगा के आए हैं या आखिरी दिन तक ऐसे ही जाएंगे। लेकिन एक मैं आपको बताऊं, आखिरी दिन जब होगा, हशर का मैदान लगा होगा, दुनिया तहस नहस होगी, एक दिन वो आएगा और सूर फूंका जा रहा होगा और मुर्दे कब्र से निकले होंगे और लोग अपना अपना हिसाब दे रहे होंगे। एक अकेला शख्स खड़ा होकर लगा होगा, मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं एनआरओ नहीं दूंगा। लिहाजा इनका ये रोना क़यामत जारी रहेगा। चलो ये पॉइंट इसका जवाब देंगी मलिका साहबा ब्रेक के बाद। क्या है और करप्शन क्या है? ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है, आपका ये पॉइंट आ गया। क्या बताओ, आपने तो बिल्कुल हंसाई दिया एंड में आके। एक ब्रेक लूंगा जी मैं। मलिका बुखारी साहिबा, वैसे तो ये एक अच्छा टेस्ट एंड ट्रायल केस है। ऑपोजिशन जो है वो ये समझती है कि इस गवर्नमेंट की जो परफॉर्मेंस है 2.5 साल की ओवरऑल, वो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को लेकर हो, लोगों के खुराक के मसले को लेकर हो, लोगों के शुगर के मसले को लेकर हो, ये हुकूमत, इनका मैं मौक़िफ़ दे रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं कह रहा हूँ फ़िलहाल, वैसे तो मैं ही बड़ी बातें कहता हूँ, लेकिन इस वक्त आपको इनका मौक़िफ़ दे रहा हूँ कि हुकूमत जो है ये कोरोना से बड़ा एक मर्ज़ और वबाई वायरस बन चुकी है, तो लोग जो है इसलिए आ रहे हैं। तो ये तो बहुत अच्छा टेस्ट एंड ट्रायल है कि अगर तो लोग अपनी जान की परवाह किए बगैर भी हुकूमत मुखालिफ तहरीक के अंदर आते हैं, तो आप लोगों को भी रियलाइजेशन होगी कि अपनी पॉलिसीज़ को ठीक करें। और अगर वो नहीं आएंगे, वो समझते हैं कि कॉल इस काबिल नहीं कि अपनी जान खतरे में डालें, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और बाकी ज़ातियात वाली बात तो खैर वो उन्होंने कह दिया कि उस पर वो कमेंट नहीं करेंगी, तो मैं कहता हूँ आप बिना करें, लेकिन बहरहाल यू हैव अ राइट टू रिस्पॉन्ड। जी नहीं कामरान, देखें थोड़ा सा मुझे मौका दीजिएगा बात करके। देखिए कामरान, इतनी आसान बात नहीं है, इतनी आसान बात नहीं है। पलवशा धमकी आमेज़ अल्फाज इस्तेमाल कर कर इस तरह इस बात से आगे नहीं बढ़ सकती। देखिए इनकी पार्टी के रहनुमा मेहर बुखारी, मैंने देखा ट्विटर के ऊपर कि मेहर बुखारी ने इनकी पार्टी के रहनुमा से सवाल पूछा कि आप आवाम को तो मदऊ करते हैं जलसों के अंदर, लेकिन अपने घर के फंक्शन के अंदर कोरोना टेस्ट नेगेटिव की रिपोर्ट मांगते हैं। ये सवाल पूछने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने और इनकी ट्विटर फैमिली ने, इनके वोटर्स ने, सपोर्टर्स ने उनको धमकी आमेज ट्वीट्स किए और इसकी हम मजम्मत करते हैं। इसी तरह इस प्रोग्राम के अंदर भी ये धमकियां देकर जातियात पर बात कर बात आगे नहीं बढ़ा सकती। बात सिर्फ साफ है कि अगर आपकी और जरदारी हाउस के गेस्ट की, मेहमानों की और बच्चों की और ख़ानदान वालों की ज़िंदगी अहम है, तो पाकिस्तान के आम आदमी की ज़िंदगी अहम क्यों नहीं है? अगर आपके घर में दाखिल होने के लिए कोरोना नेगेटिव टेस्ट चाहिए तो बड़े इज्तिमाओं के अंदर लोगों को बुलाते हैं, आपके घर के अंदर शादियां हों, आपके घर के अंदर खुशियां मनाई जाए, पाकिस्तान की आवाम की जो माएँ हैं उनके बेटे वहाँ आए ताकि उनके जनाजे उठें। पाकिस्तान की आवाम जो है, उनकी जो जान है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, वो अहम नहीं है। आपकी जान बहुत अहम है। इस दोहरे रवैये की, इस आमिराना सोच की, इस अशराफिया के माइंडसेट की मजम्मत करते हैं। और ये बात इतनी आसान नहीं है और ये बात बहुत मुश्किल है। और आवाम इनसे सवाल करेंगे और आवाम से कहेंगे कि इनको इंसाफ के कटहरे में खड़ा करें, इनसे पूछें, इनकी मजम्मत करें, इनको बुलाएं और इनसे सवाल पूछें कि किस तरह आप हमको तो कहते हैं कि जलसों में आओ और अपने घर के अंदर कोरोना नेगेटिव टेस्ट मांगते हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात कामरान, जहाँ तक मकबूलियत की बात है, देखिए जीबी का इलेक्शन जो है वो लिटमस टेस्ट था। जीबी की आवाम ने क्या कहा इन सबको? ये वोट को इज्जत दो का नारा लगा रहे थे, बहुत लगा रहे थे। ये कहते थे कि हम तो फंक्शन करेंगे, हम तो जश्न मनाएंगे 15 नवंबर की रात को। जीबी की आवाम ने कहा हमने वोट को इज्जत दी है, आपको मुस्तरद कर दिया, आप पहले ही मुस्तरद थे, हमने आपको और मुस्तरद कर दिया, हमने 2/3 अक्सरियत से वहां पर सीटें बनाई। वो हमारी मकबूलियत की, हमारी गवर्नेंस की तायीद करता है। और आपकी मिस गवर्नेंस की, आपकी करप्शन की, आपकी अकरबा परवरी की, वो कहता है आवाम ने कहा कि हमने आपको रिजेक्ट कर दिया। आपने जीबी के अंदर हुक्मरानी की, आप हुकूमत में थे, आपने अलग सूबा नहीं बनाया, आपने आवाम को उनके हकूक नहीं दिए। इस तरह पूरे पाकिस्तान के अंदर जब आपने सियासत की, आपने हुक्मरानी की, आपने मुल्क को मकरूज किया,
आपने मुल्क के अंदर करप्शन, आपका ये point आ गया जी। मुल्क के अंदर कोई अच्छी फैसिलिटीज नहीं बिल्कुल बनाई, ठीक। तो आपने मैं आवाम को दिया क्या? quickly मईशत response की लेके बात जाऊंगा करते अभी हैं, ऐसे। कोरोना, लास्ट ठीक है। पॉइंट, जी, जी। कोरोना की बात करते हैं कामरान। देखिए जी। आज वजीर आजम ने क्या किया, वजीर आजम ने आज स्ट्रेटजी फोरम से बात की, हमारे तो मौकिफ की तायीद हुई है। आपको तो हमें मुबारकबाद देनी चाहिए कि पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से है जिन्होंने स्मार्ट लॉकडाउन की ठीक है, स्ट्रेटजी ये पॉइंट आ गया और आपका। दुनिया उस हुकूमत अमली की मुबारकबाद तारीफ देता हूं कर मैं रही भी है। सबसे आपके दुनिया लिए। कहते एक हैं कि मिनट बस। हमने बेहतरीन तरीके से अब मुकाबला पलवशा किया। साहिबा के तो पास इनकी जाएंगे, फिर बातों मियां पे साहब के नहीं पास जाएंगे। जाएंगे। पलवशा साहिबा हम आवाम क्विकली, का रवैया ये मुझे देखेंगे, हैरानगी आवामी हुई सुन के इदारों का कि पीपल्स पार्टी जो नॉन वायलेंट पार्टी है, लिबरल पार्टी है, उसने धमकियां दी हैं सिर्फ साफी को कि बिलावल बख्तावर साहिबा की उसकी क्यों मंगनी की बात की गई। ये बात सही है? मुझे नहीं पता इनको या उनको कोई काट गया या मदऊ किया गया है कि इनसे टेस्ट मांगा गया है कि यहाँ बैठकर ये किसी की मंगनी और किसी के घर के फंक्शन के बारे में इनको ज़्यादा पता है और बाकी हमें नहीं पता, और किसने धमकी दी किसी का नाम बताएं। आप लोग धमकियों और गालियों के मास्टर हैं। आप लोगों ने वो बदजुबानी और गंदगी सियासत में इंट्रोड्यूस की है पाकिस्तान की कि जो कभी किसी ने नहीं की। आप लोग किस मुंह से बात करते हैं? और कर्ज लिया आपने, मकरूज़ की, ये मैंने सुना। ज़रा इनको कामरान आप बता दें कि जब से आए कितना कर्ज लिया इन्होंने, जो 70 साल में किसी ने नहीं लिया। क्या बात करते हैं बैठकर, सब सफ़ेद झूठ बोलते हैं आप लोगों के सामने और समझते हैं किसी को कुछ पता नहीं है। ये देखिए, ये है वो माइंडसेट कि आप लोगों को, जैसे खुद कहते थे ना भेड़ बकरियां हैं, गुलाम हैं, ये इनका माइंडसेट है जो इनका लीडर बोलता था। दूसरी बात, कभी इनके लीडर को इतराज़ है कि ख़वातीन जो है वो नानियाँ दादियाँ क्यों बनती हैं, कभी इनके लीडर को इस बात पे, अब इनको खुद एतराज़ है कि किसी की बहन बेटी की शादी या मंगनी क्यों हो। तो अगर इनके लीडर के नसीब में अल्लाह ने सादत नहीं लिखी तो हम क्या करें? इसमें हमारा क्या कसूर है? वो तो अल्हम्दुलिल्लाह शादीशुदा आदमी है। खुदा का आपको अल्लाह ने इस जगह ले जाया, लाने की लायक ही नहीं समझा। आपको ये एतराज़ रहता था आपके लीडर को, उसने खड़े होकर मुझे बता दें 70 साल में ऐसी ज़बान किसने बोली ये जो आज हमें धमकियों और बातों का कह रही हैं? ठीक है, लेकिन मैं कह रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है, किसी मुल्क का खड़े होके ऐसी आप कह रही हैं कि उनको सादत नहीं मिली है, माशाल्लाह साहिब निकाह है, साहिब औलाद है, तो उनको तो सादत मिली है, शादी के प्रोसेस से गुजरे, अभी भी वो निकाह में। ठीक है, अपने करें वो भी। अगर कोई अपनी इज्जतदारी साहब अपनी बेटी की शादी करते हैं, अल्लाह उन्हें नसीब करे, इनको उनके भी जब बच्चे इस काबिल होंगे तो वो उनके 2 बेटे हैं, वो उनकी भी करेंगे कोशिश। चले मैं आगे चलता हूं। और दूसरा, वजीर आजम हाउस या बन्नी गाला में क्या ऐसे दरवाजे खोल दिए गए हैं कि सब चले जाएं? क्या वहां कोई एसओपीज नहीं है? आप पूछिए। ठीक है, पॉइंट ये आपका भी आ गया और उनका भी समझ नहीं और आपका भी समझ नहीं आया। इस मुल्क को 70 साल में जो कारनामे इन्होंने किए, सकूते कश्मीर इनके हिस्से में आया। बिल्कुल ठीक है, ये आपने बता दिया। पलवैया साहब आपका नहीं इजराइल तस्लीम करने नहीं देंगे इनको। कुछ बोल रहे हैं ना, ठीक है, ठीक है। उसके पीछे जो शैतानी चरखा है वो भी हमें चरखा। चलें जी, पॉइंट आ गया, चेले हैं। पॉइंट आ गया। बिया साहब मुबारकबाद दें, कोरोना के ऊपर कम से कम मुबारकबाद दें, इकॉनमी में मुबारकबाद दें, मुबारकबाद दें गवर्नमेंट को यार, दिल बड़ा करें मियां साहब। हाँ, अगर तो मेरी मुबारक से पाकिस्तान के गरीब आवाम जो पिस के रह गए इनकी 2.5 साला कारकर्दगी से, तो मैं मुबारकबाद देने के लिए तैयार हूँ। अगर उनको 2 वक्त की रोटी मिल जाए, उनके गैस बिजली के रेट कम हो जाएं, उनके बच्चों की तालीम उनको मिल जाए, उनकी मेडिसिन सस्ती हो जाए मेरी मुबारक से, तो मैं मुबारक देने के लिए तैयार हूँ। मगर कामरान मुझे ये तो बताओ कि ये अभी कह रही हैं और इनके लीडर भी जो कहते हैं, खुदा के लिए मैं इनसे, मेरी छोटी हैं, मैं इनसे ज़रूर ये रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदा के लिए किसी की मौत पर और किसी की खुशी पर सियासत मत करें। आपके लीडर ने शुरू की और वो बात, वो वबा आप तक पहुंची, और ये वबा जो है ये किसी तौर पर भी पाकिस्तानी मुआशरा पसंद नहीं करता। इससे आपका लीडर तो खुश हो सकता है, मगर खुदा के लिए आपका अपना ज़मीर भी मुतमिन नहीं होगा। और दूसरा मुझे ये कहना है कि ये कहते हैं सेकंड फेज़ जो है वो बड़ा सख्त है। आप फिर ये मुझे बताएं कि बार्बर शॉप, फिर मुझे ये बताएं होटल, शादी हाल, इंडस्ट्री, फिर मुझे बताएं ट्रांसपोर्ट, दुकानें, सब क्या खुली नहीं है? सिर्फ़ और सिर्फ ये अभी ठीक बात की पलवशा ने कि ये कैसा कोरोना है जो हाथ मुंह धोकर जाता है सरकारी फंक्शन में और बगैर हाथ मुंह धोए जलसागाहों में पहुंच जाता है। अजीब बात करते हैं। एक बात आपने और की कामरान, आपने कहा कि अवाम फैसला करेंगे कि वो
آنا چاہتے ہیں جلسوں میں کہ نہیں؟ میں تو حکومت سے کہا ہے، آپ سے تو یہی کہہ رہا ہوں کہ نہ بلائیں بھائی. تو پھر میری بات سن لینا. آپ نے حکومت سے کہا ہے تو اپوزیشن آپ کو جواب دے رہی ہے. میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں گوجرانوالا، کراچی، کوئٹہ، پشاور کے جلسے اگر عوام تھے تو انہوں نے فیصلہ کر لیا. اور ملتان میں آپ دیکھ لیں گے موسیٰ گیلانی کو گرفتار کر کے یا ایکس ایم این اے غفار ڈوگر کو گرفتار کر کے اگر آپ سمجھتے ہو کہ ملتان کا جلسہ جو ہے اس کو سائز اس کا چھوٹا کیا جا سکتا ہے گیدرنگ کے حوالے سے، تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ جلسہ، یہ جلوس، یہ احتجاج جو ہے یہ اپوزیشن کی کال پر نہیں ہے، یہ عوام کی کال پہ ہے، یہ عوام کی کال پر ہے. پوائنٹ سمجھ آ گیا جب یہ سارا آپ کا، لیکن obviously پوائنٹ تو سمجھ آ گیا، لیکن بڑا خطرناک پوائنٹ ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت اور یہ پرائم منسٹر کرونا سے بڑا خطرہ ہے، تو اب عوام کو کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ تو 2% خطرہ ہے مرنے کا، اس میں اندر ان کو فارغ کریں. لیکن میں بریک پہ جاؤں گا، بریک واپس آؤں گا تو ملیکہ بخاری صاحبہ سے پوچھیں گے کہ جناب شادی اور وفات کے معاملات پہ اگر ہم پالیٹکس نہ کریں دونوں طرف سے ہی تو کیا ملک زیادہ بہتر نہیں ہو سکتا؟ اور یہاں پہ تو پارلیمانی نارمز کا کچرا ہو گیا ہے، صرف اس لیے کہ ذاتیات پہ اور کرپشن پہ، اور جو کرپٹ نہیں ہوئی ان کو بھی کرپٹ کہنا، جس کی وجہ سے ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کو پارلیمنٹ میں کوئی روادار نہیں. عوام کا نقصان ہے. ایک بریک لوں گا. اس حد تک ذاتی نفرت ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کہ اس کا براہ راست ایفیکٹ جو ہے، نقصان جو ہے پارلیمنٹ اور لیجسلیشن کو ہوتا ہے. تو ملیکہ بخاری صاحبہ، کیا جس طرح پولیشا صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہم، یا جاوید لطیف صاحب نے کہا کہ ہم لوگوں کے شادی اور وفات کے معاملات کو چھوڑ سکتے ہیں پولیٹیشنز کے، اپنے مخالفین کے، اور ایشوز پہ ہم پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کے باہر پالیٹکس کر سکتے ہیں، یا یہ پاسبل نہیں ہے، جڑی ہوئی چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ؟ نہیں کامران، دیکھیں ہم کسی کی بھی بیٹی کی شادی یا کسی کی دادی کی وفات کے اوپر سیاست نہیں کر رہے. ہم صرف عوام کے سامنے حقائق پیش کریں. عوام کو ان کا دوہرا رویہ ہے جو اس کو پیش کریں. عوام کو بتا رہے ہیں کہ عوامی نمائندے آپ کو گمراہ کر رہے ہیں. عوامی نمائندے جمہوریت کے علمبردار بنتے ہیں لیکن آپ کے لیے اور تقاضے مانگتے ہیں اور اپنے لیے اور تقاضے مانگتے ہیں. اپنی فیملی کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں کرونا سے، لیکن دادی کے کل کے اوپر عوام کو نہیں بلاتے. عوام کو جلسے میں بلاتے ہیں لیکن بیٹی کی شادی کے اوپر کہتے ہیں کہ کرونا ٹیسٹ نیگیٹو کی رپورٹ لے کے آؤ. سو صرف دوہرا رویہ دکھا رہے، ورنہ سب کی مائیں بہنیں، بیٹیاں اور گھر کے ممبران جو ہیں وہ قابل احترام ہیں. ہم نہیں گھسیٹنا چاہتے، لیکن مریم نواز شریف نے دادی کی وفات کے اوپر کافی سیاست کی ہے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، اور وہ ہم بارہا عوام کو بتا بھی چکے ہیں. جہاں تک ایک لاسٹ بات کر دوں کہ ان سے ہم گزارش کر رہے ہیں آپ کے پروگرام سے کہ کرونا کی وبا کے اندر جلسے جلوس نہ کیجیے. عوام کی جان کو تو نقصان ہوگا لیکن ان کے روزگار کو بھی نقصان ہوگا، بیکاز دونوں چیزیں وقت کی قلت ہے، میرے سب کو ٹائم دینا ہے، آپ میرے ساتھ رہیے گا. جی پلوشا صاحبہ، آپ درخواست مان لیں حکومت کی. دیکھیں مجھے بڑا افسوس ہے ویسے کہ ابھی جن کی یہ بات کری ہیں ان پہ سیاست ہو رہی ہے، ان کی ابھی تک جو ہے ان کی تدفین بھی نہیں ہوئی، مگر پھر بھی یہ جو ہے اپنے الفاظ کو جو ہے کنٹرول نہیں کر سکتے. شرم کا مقام ہے کہ کسی کی آپ گھر کی میت پہ وہ نام، آپ کو کس نے بلایا؟ ان کے کل پہ آپ کو کسی نے مدعو کیا ہے کہ آپ کو پتہ ہے وہاں کیا کہا گیا ہے؟ یا آپ کو کسی ہماری منگنی پر کسی نے مدعو کیا ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ کے پاس کارڈ آیا ہے، آپ کے پاس کوئی ریکویسٹ آئی ہے؟ اگر ان باتوں پہ بات کرنی ہے تو پھر بات بہت گند میں پڑ جائے گی، اور وہ میں تو چاہتی نہیں اس گندگی میں پڑنا. لیکن شرم آنی چاہیے کہ جن خاتون کی ابھی وفات ہوئی ہے وہ ابھی تک قبر میں نہیں اتری. آپ لوگوں کو اپنی زبانوں پر لگام نہیں ہے. کوئی اور بات ہے کرنے کے لیے آپ کے پاس اس کے علاوہ؟ رائٹ، کچھ شرم کر لینی چاہیے، کوئی تھوڑی بہت. ان باتوں کی شرم، سب نے مرنا ہے، ان لوگوں کے گھر موتیں نہیں آنی، ملیکہ ان کے گھر موت کا فرشتہ نہیں آئے گا. رسپانس پھر میں نے ٹائم دینا ہے میاں صاحب کو. دیکھیں کامران، پلوشا صاحبہ کی زبان بہت ہی خراب ہے، یہ بہت ہی غلط لہجے میں بات کرتی ہیں، اس کا کوئی جواب نہیں. آپ مجھے اپنی زبان دیکھیں، اس وقت سے چل رہی ہے، لوگوں کی نانیوں دادیوں تک پہنچتے ہیں. اپنی زبان دیکھیں آپ. جس شخص کی بھی تدفین نہیں اس کے اوپر آپ بات کرنے سے نہیں رک رہی کیونکہ آپ کے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہے. You have no words. آپ اگر کسی کی لاش کے بارے میں بات کریں گی اور کسی کے گھر کے معاملوں کے بارے میں بات کریں گی تو میں آپ کو بات نہیں کرنے دوں گی. خراب آپ کی زبان ہے. Take your words back. آپ کیا سمجھ رہی ہیں؟ اب جو مرضی کہتی رہیں گی، ہم ہم ان کی دھمکیوں سے بالکل بھی نہیں ڈرتے. دیکھیں یہ اس طرح بات کر کے
ان کی اس طرح بات کرنے سے ان کی بات کے اندر صداقت نہیں آئے گی. ان کی بات غلط ہے تو غلط ہے, دوہرا رویہ ہے تو ہے, عوام کو گمراہ کر رہے ہیں تو گمراہ کر رہے ہیں. ان کی اس طرح بات کرنے سے ان کی بات میں سچائی نہیں آئے گی. یہ اپنے آپ کو عوام کے سامنے ایکسپوز کر رہے ہیں, یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں. ایکسپوز ہونے کے بعد یہی رویہ ہوتا ہے جو ان کا ہے. پلوہ شاہ, میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں اور مجھے یہ اچھا لگا کہ آپ بہت زیادہ جو چیزیں تھیں ان کو آپ نے پبلک نہیں کیا. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مگر میں ملیکہ چھوٹی بہن ہیں, میں ان کو یہ ضرور کہوں گا کہ خدا کے لیے اپنے ضمیر کو بھی دیکھیں. آپ کا ضمیر آپ کو ضرور ملامت کر رہا ہوگا, مگر آپ ایک لیڈر ضمیر کو ملامت تک رکھتے ہیں, ضمیر کو ملامت تک رکھتے ہیں. پلوہ صاحبہ کیا کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ بولنے دیں کیا کہہ رہی ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر ان کو نہیں کامران, آپ اس طرح نہیں کامران, آپ ان کے رویے کی مذمت کیجئے. بہت ہو گیا پاکستان کے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر. ان کے رویے کی مذمت کیجئے, ان کی زبان کی مذمت کیجئے, ان کی ان باتوں کی مذمت کیجئے. آپ ان کو ایئر ٹائم دے رہے ہیں کہ بار بار یہ اونچی زبان میں اس طرح بات کریں. عوامی نمائندے کہتے ہیں اپنے آپ کو, اور عوام کے سامنے ایسی زبان استعمال کرتے ہیں جو سڑکوں پہ استعمال ہو. ملیکہ صاحبہ, آئی اپولوجائز اگر آپ افینڈ ہوئی ہیں پلوہ صاحبہ کے ایٹیچیوڈ سے. یہ آپ لوگوں کا آپس کا معاملہ ہے, اوبویسلی نیشنل فورم پہ بھی نہیں ہونا چاہیے اور ویسے بھی نہیں ہونا چاہیے, لیکن آئی اپولوجائز جو کچھ بھی ہو رہا ہے. اور یہ بات صحیح ہے کہ ذاتیات کے اوپر پالیٹکس نہیں کرنی چاہیے, کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے. لیکن میں نے یہ حساب لگایا کہ آپ لوگوں کے پاس گورنمنٹ ہو یا اپوزیشن کوئی ایشو ہی نہیں ہے, تو پھر آپ ٹھک کر کے ذاتیات کے اوپر ہی آتے ہیں. مجھے دیجیے کل تک.